आली शान हाजिक शाह स्टेट के कॉरिडोर में छाई खामोशी इसके असाब पर हथौड़े बरसा रही थी। वो अपने बेडरूम के वस्त में साकित खड़ा सामने लगी कदादम आईने में अपना अक्स देख रहा था, जहां थोड़ी देर पहले इसकी साबका बीवी अनीला अपने तलाक के कागजात इसके सीने पर पटक कर इसे जिंदगी की सबसे बड़ी जिल्लत देकर जा चुकी थी। तुम्हारे पास अरबों की दौलत तो है हाजिक शाह, लेकिन तुम एक नामर्द हो। तुम किसी औरत के काबिल नहीं हो। वो जहरीले अल्फाज किसी तेजदार खंजर की तरह इसके सीने के आर पार हो रहे थे। हाजिक के जबड़े सख्ती से भिंच गए और आंखों में खून उतर आया, मगर जुबान साकित रही। इसने गुस्से के एक शदीद झटके से सामने पड़ा कीमती गुलदान दीवार पर दे मारा, जिसके टुकड़े इसके गुरूर की तरह बिखर गए। इसे महसूस हो रहा था जैसे इस आलीशान महल की दीवारें इससे छिड़ाने लगी हैं। हर तरफ से वही आवाज गूंज रही थी जो इसे इसकी अधूरी हकीकत याद दिला रही थी। इसने अपनी मुठ्ठियां इतनी सख्ती से बंद की कि नाखून हथेलियों में पेवस्त हो गए, मगर इसका मोरोसी तकब्बुर इसे टूटने की इजाजत नहीं दे रहा था। वो एक जख्मी शेर की तरह कमरे में चक्कर काट रहा था, जहां हर चीज इसके बेपनाह ताकत की गवाह थी, सवाए इस एक सच के जिसने इसे आज सबकी नजरों में तमाशा बना दिया था। हाजिक ने गुस्से से अपनी कीमती घड़ी कलाई से नोचकर बेड पर फेंकी और बोझल कदमों से खिड़की के पास आकर खड़ा हुआ, जहां दूर दूर तक फैला हुआ इसका अपना बिजनेस एम्पायर नजर आ रहा था, मगर इसके अंदर की तारीकी इस चमक दमक से कई ज्यादा गहरी थी। अनीला के तंजिया कह के अभी तक इसके कानों में बज रहे थे। वही औरत जिसने कभी इसके नाम और मर्तबे की कस्में खाई थी, आज इसे एक नकारा चीज की तरह ठुकरा कर जा चुकी थी। इसने अपनी आंखें सख्ती से बंद कर ली, जैसे वो इस मंजर को अपने जहन से खुरच देना चाहता हो, मगर नाकामी का वो एहसास इसकी रूह में सरायत कर चुका था। ऐसे याद आया कि कैसे अदालत के बाहर मीडिया और लोगों की नजरें इससे किसी अजूबे की तरह देख रही थी, जैसे वह कोई हीरो नहीं बल्कि एक हारा हुआ जवारी हो। हाजिक शाह जिसके एक इशारे पर मार्केट की कीमतें बदल जाती थीं, आज एक जुमले के सामने बेबस हो गया। इसने आईने की तरफ दोबारा देखा और अपने अक्स से मुखातिब हुआ। इसकी आंखों में अब दुख की जगह एक भयानक इंतकामी आग और सर्द मेहरी उतर आई थी। इसने फैसला कर लिया था कि वो इस कमी को अपनी कमजोरी नहीं बनने देगा, बल्कि इसे एक ऐसी ढाल में बदल देगा कि दुनिया का कोई भी शख्स दोबारा इसकी तरफ उंगली उठाने की हिम्मत न कर सके, चाहे इसके लिए इसे कोई भी सौदा क्यों न करना पड़े। इस शिकस्त खुर्दा माहौल से दूर शहर के एक बोसीदा से बस स्टॉप पर फारिया अपनी चादर को मजीद सख्ती से अपने गिर्द लपेट रही थी, ताकि सर्द हवा के झोंके इसकी गोद में सोई हुई नन्ही अनाया तक न पहुंच सके। अनाया जो भी महज 6 माह की थी, अपनी माँ की ममता की गरमाइश में दुनिया से बेखबर सो रही थी, मगर फारिया की आंखों में नींद का दूर दूर तक निशान न था। इसके ज़हन में रह रहकर अपने साबिका शौहर और ससुराल वालों के वो जालिमाना अल्फाज गूंज रहे थे, जिन्होंने इसे एक ही पल में सड़क पर ला खड़ा किया था। बेटी पैदा करके तुमने साबित कर दिया कि तुम मनहूस हो, ले जाओ ऐसे और दफा हो जाओ मेरी जिंदगी से। तलाक का वो कागज इसके हाथ में किसी दहकते हुए कोयले की तरह था, जिसने इसके तमाम ख्वाबों को जलाकर राख कर दिया था। इसके पास अपना कोई घर था और ना ही कोई सहारा, बस एक मासूम जान थी जिसकी जिम्मेदारी इसके नातुआ कंधों पर थी। फारिया ने अपनी भीगी हुई आंखें साफ की और अनाया के गुलाबी माथे को चूमा। इससे मालूम था कि एक तलाक याफ्ता माँ के लिए इस बेरहम माशरे में नौकरी हासिल करना कितना मुश्किल है, मगर इसे अपनी बेटी के दूध और पैम्पर के लिए हिम्मत करनी थी। इसने तहिया कर लिया था कि वो जमाने की ठोकरें खा लेगी, किसी के आगे हाथ फैला लेगी, मगर अपनी बेटी को इसके बाप की तरह पत्थर दिल नहीं होने देगी। बस के इंतजार में गुजरता हर लम्हा इसे अपनी बेबसी का एहसास दिला रहा था, लेकिन इसके कदमों में वो इस्तकामत थी जो सिर्फ एक माँ के हिस्से में आती है। अगली सुबह फारिया ने अपनी हिम्मत मुजतमा की और बोसीदा से आईने में खुद को देखकर बाल सलीके से दुरुस्त किए। इसने अनाया को एक पुराने कपड़े में लिपटाकर अपने साथ लिया और हाजिक शाह की कंपनी शाह ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज के बुलंदोबाला इमारत के सामने आ खड़ी हुई। इस अजीमुल शान दफ्तर के शीशे की दीवारें और वहां से निकलते सूटेड बूटेड लोग इससे अपनी औकात का एहसास दिला रहे थे, मगर बेटी की भूख ने इसे कदम पीछे हटाने की मोहलत न दी। वो डरते डरते रिसेप्शन पर पहुंची, जहां एयर कंडीशनर की ठंडक ने इसे सुकून तो दिया, लेकिन वहां बैठी लड़की की हकारत अमेज नजरों ने इसका दिल छलनी कर दिया। फारिया ने कांपती आवाज में नौकरी के इश्तेहार का जिक्र किया, जिस पर इसे एक फॉर्म देकर इंतजार का में बैठने का इशारा किया गया। वो एक कोने में रखी आरामदेह कुर्सी पर दुबक कर बैठ गई और अनाया को अपने सीने से लगा लिया, जो अब बेदार होकर कसम सा रही थी।
इस कॉरिडोर में चलते हुए लोग इसे अजीब मखलूक की तरह देख रहे थे, क्योंकि एक कारपोरेट ऑफिस में 6 माह की बच्ची के साथ नौकरी के लिए आना सबकी नजर में एक मजाक था। फारिया ने अपनी नजरें झुका ली। ऐसा लग रहा था कि इसकी चादर और इसकी ममता इस चमकती हुई दुनिया में बिल्कुल अजनबी है, मगर वो अपनी बारी के इंतजार में हर तज़हीक सहने के लिए तैयार थी। इस दौरान कॉरिडोर में अचानक एक थरथराहट सी पैदा हुई और तमाम मुलाजमीन अपनी अपनी जगहों पर साकित खड़े हो गए। हाजिक शाह अपने मखसूस शहाना और पुरौब अंदाज में तेज कदम उठाता हुआ अपने केबिन की तरफ जा रहा था। इसके पीछे सेक्रेटरीज और बॉडीगार्ड्स का एक दस्ता फाइलें संभाले दौड़ रहा था। इसकी नजरें सीधी थीं और चेहरे पर वही मखसूस सर्दमेहरी थी जो इसकी शख्सियत का खासा थी। अचानक इसके कदम रुके और इसकी उकाबी नजरें इंतजारगाह के इस कोने पर पड़ी जहां फारिया सर झुकाए बैठी अपनी बेटी को बहला रही थी। हाजिक की पेशानी पर बल पड़ गए। इसने वहीं रुककर अपने मैनेजर को मुखातिब किया और इसकी आवाज पूरे कॉरिडोर में गूंजी। ये क्या तमाशा है? मैंने कई बार कहा है कि मेरा ऑफिस है, कोई डे केयर सेंटर या यतीम खाना नहीं जहां कोई भी उठकर आ जाए। हाजिक के सख्त लहजे ने फारिया के वजूद को लर्जा कर रख दिया। इसने घबरा कर नसें उठाई तो सामने एक वजी मगर संगदिल इंसान को खड़ा पाया जिसकी आंखों में गरीबों के लिए कोई हमदर्दी नहीं थी। फारिया ने अपनी बेटी को चादर में मजीद छुपाया। इससे महसूस हुआ जैसे इसकी ममता की इस आलीशान इमारत में कोई जगह नहीं है, और हाजिक का एक जुमला इसे दोबारा सड़क पर ला खड़ा करने के लिए काफी था। हाजिक की कड़वी बात सुनकर फारिया के जब्त का बंधन टूट गया और इसकी आंखों से आंसू तेजी से गिरने लगे, मगर इसने खुद को संभाला और लड़ते हुए खड़ी हो गई। सर, माजरत चाहती हूँ, मगर मैं यहाँ किसी की हमदर्दी लेने नहीं बल्कि अपनी बेटी के लिए रिस्क तलाश करने आई हूँ। मेरा कोई सहारा नहीं और ना ही इस बच्ची को छोड़ने की कोई जगह। फारिया की आवाज में मौजूद दर्द और इसकी हिम्मत ने हाजिक को एक लम्हे के लिए रुकने पर मजबूर कर दिया। इसकी नजरें फारिया के जर्द चेहरे से होती हुई इस नन्ही बच्ची पर गईं जो मासूमियत से अपनी मुठ्ठियां भींचे सो रही थी। हाजिक के जहन में अचानक गुज़िश्ता रात की वो जिल्लत आमेज बातें और अपनी नाम नेहाद कमी का ख्याल बिजली की तरह लहराया। इसे लगा जैसे कुदरत ने इसे वो मोहरा फराहम कर दिया जिसकी इसे तलाश थी। इसने कुछ देर गहरी नजरों से फारिया का जायजा लिया, फिर इसकी आंखों में एक अजीब सी चमक उभरी जो हमदर्दी की नहीं बल्कि एक तयशुदा मंसूबे की थी। हासिक ने अपने मैनेजर की तरफ देखे बगैर सर्द लहजे में हुक्म दिया, इससे मेरे कैबिन में भेजो, मुझे इससे कुछ बात करनी है। ये कहकर वो मुड़ा और लंबे डग भरता अपने ऑफिस की तरफ बढ़ गया, जबकि फारिया वहीं साकित खड़ी सोच रही थी कि अब इसके साथ क्या होने वाला है। मगर इससे क्या खबर थी कि बुलावा इसकी जिंदगी का सबसे बड़ा मोड़ साबित होने वाला था। हाजिक शाह अपने वसी और इस कैबिन की पुष्ट पर टेक लगाए बैठा था जब फारिया डरते डरते अंदर दाखिल हुई। कमरे की पुरतेज फजा और हाजिक के जाओ जलाल ने इसे मजीद सहमा दिया, मगर हाजिक ने इसे बैठने का इशारा तक न किया। वो कुछ देर खामोशी से डेस्क पर पड़े कागजात उलटता रहा, फिर अचानक कुर्सी से उठकर इसके करीब आया और बराह रास्त इसकी आंखों में देखकर एक ऐसा जुमला कहा जिसने फारिया के पैरों तले से जमीन निकाल दी। मुझे मालूम है तुम्हारे हालात क्या हैं और ये भी कि एक तलाक याफ्ता औरत के लिए दुनिया कितनी जालिम है। मैं तुम्हें नौकरी नहीं बल्कि एक सौदा ऑफर कर रहा हूँ। फारिया ने हैरत और खौफ के मिले जुले तासुरात से इसे देखा तो हाजिक ने सर्द लहजे में अपनी बात जारी रखी। तुम मुझसे शादी कर लो, मैं तुम्हें और तुम्हारी बेटी को अपना नाम और वो तमाम आसाइशें दूंगा जिनका तुमने कभी ख्वाब में भी नहीं देखा होगा। फारिया के हाथ पांव ठंडे पड़ गए। इसे अपनी समातों पर यकीन नहीं आ रहा था। बस सर, आप ये क्या कह रहे हैं? मैं एक तलाक याफ्ता औरत हूँ और मेरी एक बेटी भी। आप जैसा बड़ा इंसान मुझसे क्यों शादी करेगा? फारिया की आवाज लर्ज रही थी। इसे सब किसी भयानक मजाक की तरह लग रहा था। हाजिक शाह के चेहरे पर एक तल्ख और सफाक मुस्कुराहट उभरी। इसने फारिया के सवाल का जवाब देने के बजाय खिड़की की तरफ रुख कर लिया। तुम्हारा माजी मेरे लिए मायने नहीं रखता फारिया, क्योंकि ये शादी किसी जज्बे या मोहब्बत की बुनियाद पर नहीं बल्कि एक जरूरत के तहत होगी। वो मुड़ा और फारिया के बिल्कुल करीब आकर रुक गया। इसकी आवाज अब सरगोशी की हद तक धीमी मगर भारी थी। दुनिया मुझे एक ताकतवर और मुकम्मल इंसान समझती है, लेकिन सच ये है कि मैं एक अधूरा मर्द हूँ। मेरी पहली बीवी ने यही राज फाश करके मुझे जलील किया। अब मुझे एक ऐसी औरत चाहिए जो खामोशी से मेरी इस कमी पर पर्दा डालकर मेरी बीवी बनकर रह सके। फारिया का सांस जैसे सीने में अटक गया। हाजिक की आंखों में मौजूद कर्ब और सच्चाई ने इसे गंग कर दिया था। तुम्हें बस दुनिया के सामने हाजिक शाह की बीवी बनकर रहना होगा। बदले में तुम्हारी बेटी को मेरा नाम मिलेगा। इसे कोई यतीम या नाजायज नहीं कहेगा और इससे वो मुस्तकबिल मिलेगा जो तुम 7 जन्मों में भी इसे नहीं दे सकोगी। हाजिक ने अपनी बात मुकम्मल करके फारिया के चेहरे के उतार चढ़ाव को देखना शुरू किया, जहां खौफ, हैरत और अपनी बेटी के रोशन मुस्तकबिल की तड़प एक साथ रक्स कर रही थी।
फारिया का जहन सुन हो चुका था। ऐसे यूं लग रहा था जैसे वो किसी दलदल में गिरती जा रही है, जहां एक तरफ भूख और रुसवाई थी तो दूसरी तरफ एक ऐसा बंधन जिसकी बुनियाद ही एक झूठ और सौदे पर थी। मैं ऐसा नहीं कर सकती सर, शादी कोई कारोबार नहीं होता। मैं एक बार टूट चुकी हूँ, दोबारा खुद को किसी तजर्बे की भट्टी में नहीं डाल सकती। फारिया ने अपनी बेटी को सीने से लगाते हुए इंकार किया और मुड़कर जाने लगी, मगर हासिक की अगली बात ने इसके कदमों में जंजीरें डाल दी। बाहर निकल कर देखो फारिया, इस तपती धूप में तुम्हारी बेटी के लिए ना दूध है और ना छत। कल जब ये बड़ी होगी तो लोग इससे इसके बाप का नाम पूछेंगे। तब तुम इससे क्या जवाब दोगी कि तुम्हारा बाप तुम्हें मनहूस कहकर छोड़ गया था। हासिक के लफ्ज किसी ताज़ियाने की तरह फारिया के दिल पर लगे। वो वहीं रुक गए। इसके आंसू बेख्तियार अनाया की मासूम चेहरे पर गिरे। हासिक ने इसकी खामोशी को भांप लिया और करीब आकर निहायत सर्द मगर फैसला को लहजे में कहा, सिर्फ एक हाँ और तुम्हारी बेटी अनाया हासिक शाह बन जाएगी। इसे वो तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा जिसकी तुम तमन्ना करती हो। बोलो, क्या तुम अपनी अना के लिए इस बच्ची का मुस्तकबिल दाव पर लगा दोगी? फारिया की सिसकियां कमरे की खामोशी में वाज़ेह सुनाई दे रही थीं। इसने अपनी बेटी के मासूम हाथ को देखा और फिर बंद आंखों के साथ सर हिला दिया। इसने अपनी जिंदगी का सौदा कर लिया था अपनी बेटी की जिंदगी खरीदने के लिए। फारिया की खामोश रजामंदी मिलते ही हाजिक ने बिना वक्त ज़ाय किए निकाह का निज़ाम करने का हुक्म दिया। हाजिक शाह के लिए ये महज एक कानूनी कागज पर दस्तखत थे जो इसके अधूरेपन को ढांपने के लिए जरूरी थे, मगर फारिया के लिए अपनी रूह के गिर्द एक नया हिसार खींचने जैसा था। निकाह का मंजर निहायत सादा मगर बोझल था। हाजिक के घर के मखसूस कोने में चंद गवाहान की मौजूदगी में जब काजी ने फारिया से एजाबो कबूल करवाया तो इसे लगा जैसे इसके गले में कोई फंदा कसा जा रहा हो। कबूल है कहते वक्त इसकी आवाज हलक में फंस कर रह गई, मगर जब इसकी नजर बराबर में पड़ी अनाया पर पड़ी, जब हाजिक शाह के नाम की छतरी तले आ चुकी थी, तो इसे अपने फैसले पर मलाल न रहा। हाजिक ने निहायत बेनियाजी से निकाह नामे पर दस्तखत किया और कलम मेज पर पटक दिया, जैसे इसने कोई बहुत बड़ी डील फाइनल कर ली। इसकी आंखों में ना कोई खुशी थी और ना ही कोई जज्बा, बस एक फातिहाना चमक थी कि वो दुनिया की नजरों में दोबारा एक मुकम्मल और शादीशुदा मर्द बन चुका था। फारिया ने अपनी लड़ती उंगलियों को से अंगूठा लगाया और यूं वो एक ऐसे बंधन में बंध गई जिसकी बुनियाद मोहब्बत नहीं बल्कि एक ऐसा राज था जिसे इसे मरते दम तक सीने से लगाकर रखना था। निकाह के फौरन बाद हाजिक ने फारिया को अपनी आलीशान हवेली के एक अलग हिस्से में मुंतकिल होने का हुक्म दिया। हाजिक की वालदा बेगम राहिला, जो इस अचानक फैसले पर आग बगोला थी, कॉरिडोर में इनका रास्ता रोककर खड़ी हो गईं। हाजिक, ये क्या बदतमीजी है, एक तलाक याफ्ता और वो भी एक गैर बच्ची के साथ। क्या तुम्हें अपने मर्तबे का जरा भी ख्याल नहीं रहा? बेगम राहिला की आवाज में नफरत और हगारत नुमाया थी, मगर हाजिक ने सर्द मेहरी से इनकी तरफ देखा। माँ, मैं अपना फैसला कर चुका हूँ। आज से फारिया मेरी बीवी और ये बच्ची मेरी बेटी है और इस घर में किसी को भी इनकी मौजूदगी पर सवाल उठाने की इजाजत नहीं होगी। हाजिक का लहजा इतना हतमी था कि बेगम राहिला खामोश तो हो गई, मगर इनकी नजरें फारिया के वजूद को काट कर रख रही थी। फारिया ने सर झुकाए अनाया को अपने सीने से और भी मजबूती से भींच लिया। इसे एहसास हो गया था कि इस सोने के महल में इसे कदम कदम पर कांटों का सामना करना पड़ेगा। हाजिक ने एक नजर फारिया के सहमे हुए चेहरे पर डाली और बगैर कुछ कहे अपने मखसूस शाहाना अंदाज में वहां से हट गया, जैसे इसे सिर्फ अपना हुक्म सुनाने से मतलब था, फारिया के जज्बात से नहीं। हाजिक के पीछे चलते हुए फारिया ये सब इसकी वसी और इस बेडरूम में दाखिल हुई तो वहां की आसाइशें देखकर इसकी आंखें चुंधिया गईं, मगर इस पुरसुकून कमरे की फिजा में एक अजीब सी घुटन थी। हाजिक ने दरवाजा बंद किया और मुड़कर फारिया को देखा, जो कमरे के वुस्त में किसी मुजरिम की तरह खड़ी थी। ये तुम्हारा नया ठिकाना है, लेकिन याद रखना फारिया, ये कमरा तुम्हारे लिए सिर्फ एक पनाह का है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। हाजिक की आवाज में बर्फ जैसी ठंडक थी जिसने फारिया के वजूद को लरजा दिया। इसने फारिया के बिल्कुल करीब आकर इसकी आंखों में झांका और निहायत स्पॉट लहजे में अपनी शराइत दोहराई। तुमने कभी किसी को, यहाँ तक कि अपनी परछाई को भी, ये नहीं बताना कि मैं मुकम्मल मर्द नहीं हूँ। दुनिया के लिए हम एक मिसाली जोड़ा होंगे, मगर इस कमरे की दीवारों के पीछे तुम मेरे लिए सिर्फ एक अजनबी हो जिसने मेरी खामोशी खरीदी है। हाजिर की बात पर फारिया साकित रही। इसका सर झुका हुआ था और वो खामोशी से इसकी कड़वी बातें पी रही थी, मगर इसकी खामोशी में एक अजीब सा वकार था। हाजिक ने इसे सोफे की तरफ इशारा किया और खुद बेड की दूसरी तरफ चला गया। निकाह की पहली रात किसी जश्न के बजाय एक ऐसे मुआहदे की तरह गुजर रही थी जहां दो वजूद एक छत तले होकर भी मीलों दूर थे। हाजिक ने दराज से एक फाइल निकाली और बेड पर पटकते हुए सर्द लहजे में कहा, इसमें तुम्हारे और बच्ची के तमाम इखराजात और मुस्तकबिल के कागजात हैं। कल से तुम्हें इस घर के कवानीन के मुताबिक चलना होगा।
فاریہ نے ایک نظر ان کاغذات پر ڈالی اور پھر اس معصوم عنایا کو دیکھا جو اب حاذق کے ریشمی کمفرٹر پر پڑی ہاتھ پاؤں مار رہی تھی۔ فاریہ کی خاموشی حاذق کو چبھنے لگی تھی۔ وہ شاید کسی شکوے یا سوال کی توقع کر رہا تھا، مگر فاریہ نے صرف اتنا کہا، میں اپنی زبان کی پاسداری کرنا جانتی ہوں حاذق شاہ، آپ کو اس گھر کی دیواروں سے باہر کبھی میری شکایت نہیں ملے گی۔ حاذق نے اسے ایک گہری اور مشکوک نظر سے دیکھا، جیسے وہ اس کی سادگی کے پیچھے چھپے کسی مکڑ کو تلاش کر رہا ہو، اور پھر خاموشی سے لائٹ آف کر دی۔ کمرے میں صرف نائٹ لیمپ کی مدھم روشنی باقی رہ گئی تھی، جس میں فاریہ صوفے پر سمٹ کر لیٹ کر، جبکہ حاذق بیڈ کی دوسری طرف کروٹ بدل کر اس ادھورے پن کی جنگ لڑنے لگا جو اب اس کی زندگی کا مستقل حصہ بن چکا تھا۔ رات کا سناٹا بڑھتا جا رہا تھا اور اس کمرے میں موجود دو انسان اپنی اپنی محرومیوں کے بوجھ تلے دبے ایک دوسرے سے لا تعلق نیند کی تلاش میں تھے۔ اگلی صبح جب سورج کی پہلی کرن نے کمرے کی کھڑکی سے اندر جھانکا تو فاریہ کی آنکھ عنایہ کے ایک کسمسانے کی آواز سے کھل گئی۔ اس نے دیکھا کہ حاذق بیڈ پر موجود نہیں تھا، شاید وہ بہت سویرے ہی اٹھ کر جا چکا تھا۔ فاریہ نے تیزی سے خود کو درست کیا اور عنایہ کو گود میں لیے کمرے سے باہر نکلی تو ملازمین کی سرگوشیاں اس کے استقبال کے لیے تیار تھیں۔ کچن کی طرف جاتے ہوئے اسے بیگم راحیلہ کی کڑکدار آواز سنائی دی جو فون پر کسی سے حاذق کے اس ناگہانی فیصلے کا رونا رو رہی تھی۔ فاریہ نے سنی انسنی کی کوشش کی اور عنایہ کے لیے دودھ گرم کرنے لگی، مگر اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ اس گھر کی ہوا میں اس کے لیے صرف نفرت اور حقارت ہے، اور یہاں کا ہر راستہ اسے یہ جتلا رہا ہے کہ وہ ایک بن بلائی مہمان ہے۔ اس نے دودھ کا کپ تھاما ہی تھا کہ سامنے سے حاذق کو ٹریک سوٹ میں پسینے میں شرابور آتے دیکھا جو شاید جاگنگ سے لوٹا تھا۔ اس کی نظر فاریہ پر پڑی تو وہ ایک لمحے کے لیے رکا۔ اس کی آنکھوں میں وہی پرانی سرد مہری تھی، مگر اس نے فاریہ کو نظر انداز کرتے ہوئے سیدھا اپنی ماں کی طرف رخ کیا، جیسے فاریہ کا وہاں ہونا اس کے لیے کوئی اہمیت نہ رکھتا ہو۔ فاریہ نے خاموشی سے سر جھکایا اور اپنے حصے کی تنہائی سمیٹ کر واپس کمرے کی طرف بڑھ گئی، جہاں اس کی بیٹی کے علاوہ اس کا کوئی اپنا نہیں تھا۔ ناشتے کی میز پر سکوت کا عالم تھا، جہاں حاذق، اس کی ماں اور فاریہ موجود تھے، لیکن کسی کے لبوں پر بات نہ تھی۔ بیگم راحیلہ بار بار نفرت سے عنایہ کی طرف دیکھتی جو فاریہ کے گود میں بیٹھے اپنے ننھے ہاتھوں سے کھیلنے میں مگن تھی۔ حاذق، تمہیں اندازہ بھی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے؟ حاذق شاہ کو اپنی اولاد کے لیے ایک طلاق یافتہ عورت کی گود ملی ہے۔ بیگم راحیلہ کا طنز فاریہ کے کلیجے کو چیڑ گیا، مگر حاذق نے نہایت سکون سے چائے کا سپ لیا اور اسپاٹ لہجے میں جواب دیا، لوگ وہی کہیں گے جو میں انہیں سناؤں گا ماں، اور وہ یہ سنیں گے کہ یہ میری اپنی بیٹی ہے۔ حاذق کے اس جملے نے فاریہ کو چونکا دیا۔ وہ شخص جو تنہائی میں سے اجنبی کہتا تھا، دنیا اور اپنی ماں کے سامنے اس کی بیٹی کا ڈھال بن کر کھڑا تھا۔ حاذق نے اپنی گھڑی دیکھی اور اٹھتے ہوئے فاریہ کو مخاطب کیا، تیار رہنا، آج شام تمہیں میرے ساتھ ایک فیملی ڈنر پر جانا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ کسی اور کو بھی ہمارے رشتے کی حقیقت پر شبہ ہو۔ فاریہ نے خاموشی سے سر ہلا دیا۔ اسے سمجھ آ رہا تھا کہ اس کا کام صرف ایک شو پیس بن کر حاذق شاہ کے وقار کو سہارا دینا ہے، اور اسی میں اس کی اور اس کی بیٹی کی بقا تھی۔ شام کا وقت ہوا تو حاذق نے فاریہ کے لیے قیمتی ریشمی جوڑا اور زیورات کا سیٹ کمرے میں بھجوا دیا، جس کے ساتھ ایک مختصر تحریر تھی، خوبصورت لگنا تمہاری ذمہ داری ہے کیونکہ آج حاذق شاہ کی بیوی کا پہلا امتحان ہے۔ فاریہ نے بوجھل دل کے ساتھ وہ لباس پہنا اور آئینے میں اپنا عکس دیکھا۔ مہنگے لباس اور زیورات نے اس کی ظاہری شخصیت تو بدل دی تھی، مگر اس کی آنکھوں میں موجود سہمے ہوئے خواب ابھی بھی وہی تھے۔ جب وہ نیچے پہنچی تو حاذق اسے دیکھ کر ایک لمحے کے لیے ٹھٹکا۔ اس کی نسوں میں ستائش کی ایک لہر ابھری، جیسے اس نے فوراً ہی سرد مہری سے پیچھے چھپا لیا۔ یاد رکھنا فاریہ، وہاں کسی نے تم سے تمہارے ماضی یا ہماری زندگی کے بارے میں پوچھا تو تمہارا جواب صرف ایک مسکراہٹ ہونی چاہیے، باقی میں سنبھال لوں گا۔ حاذق نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے گاڑی کی طرف چلنے کا اشارہ کیا۔ اس کا لمس برف جیسے ٹھنڈا تھا، مگر اس کی گرفت میں وہ مضبوطی تھی جو فاریہ کو یہ احساس دلا رہی تھی کہ وہ اب ایک طاقتور حصار میں ہے، چاہے وہ حصار کتنا ہی مصنوعی کیوں نہ ہو۔ گاڑی خاموشی سے شہر کے سب سے مہنگے ریسٹورانٹ کی طرف بڑھنے لگی، جہاں حاذق شاہ کا غرور اور فاریہ کا راز ایک نئے امتحان کے منتظر تھے۔ ریسٹورانٹ کے پرتعش ہال میں داخل ہوتے تمام نظریں اس جوڑے پر جم گئیں۔ حاذق نے بڑی مہارت سے فاریہ کی کمر کے گرد ہاتھ پھیلا کر اسے اپنے قریب کر لیا، جیسے وہ دنیا کو اپنی ملکیت دکھا رہا ہو۔ وہاں حاذق کے کاروباری حریف اور خاندان کے قریبی لوگ موجود تھے جو تجسس بھری نظروں سے فاریہ کا جائزہ لے رہے تھے۔ تو یہ مسز حاذق شاہ، ماننا پڑے گا حاذق، تمہارا انتخاب ہمیشہ کی طرح لاجواب ہے، ایک ادھیر عمر بزنس مین نے مسکراتے ہوئے کہا۔ حاذق نے فخری انداز میں سر ہلایا اور فاریہ کی طرف دیکھ کر ایسی مصنوعی محبت بھری نظر ڈالی کہ ایک لمحے کے لیے فاریہ کو بھی وہ سب سچ لگنے لگا۔ فاریہ نے حاذق کی ہدایات کے مطابق خاموشی اور ایک
دھیمی مسکراہٹ کو اپنا ڈھال بنائے رکھا، چاہے اس کا دل اندر سے کتنا ہی لرز رہا ہو۔ وہ لوگ فاریہ کے خاندانی پس منظر کے بارے میں کریدنے کی کوشش کر رہے تھے، مگر حاذق پر ہر سوال کا جواب اتنی چابک دستی سے دیتا کہ کسی کو شک کی گنجائش نہ ملتی۔ فاریہ کو احساس ہو رہا تھا کہ حاذق کے لیے یہ سب محض ایک شطرنج کی بساط ہے جہاں اسے ایک مہرے کی طرح استعمال کیا جا رہا ہے، لیکن اس مہرے کی عزت کی حفاظت کرنا بھی اب حاذق کی اپنی انا کا مسئلہ بن چکا تھا۔ ڈنر کے دوران حاذق کا رویہ اتنا پرواہ والا تھا کہ دیکھنے والوں کو ان کے درمیان کسی ادھورے پن کا گمان تک نہ ہوتا، مگر میز کے نیچے فاریہ کے ہاتھ اپنی چادر کو سختی سے بھینچے ہوئے اس کے اندرونی خلفشار کی گواہی دے رہے تھے۔ ڈنر سے واپسی پر گاڑی میں وہی بوجھل خاموشی طاری تھی جو حویلی کی در و دیوار کا خاصہ تھی۔ حاذق نے اسٹیئرنگ پر گرفت مضبوط کر رکھی تھی اور اس کی نظریں سڑک پر جمی تھیں جسے وہ اس مصنوعی اداکاری کی تھکن اتار آؤ۔ حویلی پہنچتے وہ کسی بات کا جواب دیے بغیر سیدھا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا، جبکہ فاریہ عنایت کو ملازمہ سے لینے کے لیے رک گئی۔ جب وہ کمرے میں داخل ہوئی تو حاذق اپنی جیکٹ اتار کر بیڈ پر پھینک چکا تھا اور غصے سے اپنی قمیض کے کف لنکس کھول رہا تھا۔ تم نے آج اچھا پرفارم کیا فاریہ، لیکن اپنی نظروں میں وہ بے چارگی تھوڑی کم رکھا کرو، لوگ بھانپ لیتے ہیں۔ اس نے مڑ کر فاریہ کو دیکھے بغیر تلخ لہجے میں کہا۔ فاریہ نے عنایت کو پنگوڑے میں لٹایا اور ہمت کر کے اس کی طرف دیکھا۔ میں کوئی اداکارہ نہیں ہوں حاذق شاہ، میں صرف ایک ماں ہوں جو اپنی بیٹی کے لیے یہ سب سہ رہی ہے۔ حاذق اس کے قریب آیا، اس کے چہرے پر ایک عجیب سی سختی تھی۔ سہنا تو ابھی شروع ہوا ہے فاریہ، ابھی تو دنیا کو یہ یقین دلانا باقی ہے کہ حاذق شاہ کا وارث بھی آنے والا ہے، اور یہی وہ مقام ہے جہاں تمہارا اصل امتحان شروع ہوگا۔ فاریہ کا رنگ اڑ گیا، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ حاذق کی اس بات کا کیا مطلب ہے، مگر حاذق کی آنکھوں میں چھپی سازش نے اسے ہلا کر رکھ دیا۔ حاذق کی بات فاریہ کے سر پر کسی دھماکے کی طرح لگی اور وہ گنگ کھڑی اس کا چہرہ تکنے لگی۔ وارث، لیکن آپ تو جانتے ہیں کہ یہ ممکن نہیں ہے، پھر آپ ایسی بات کیوں کر رہے ہیں؟ فاریہ کی آواز بامشکل حلق سے نکلی، مگر حاذق نے ٹھنڈی آہ بھری اور صوفے پر بیٹھتے وقت بھی پیشانی مسلی۔ دنیا کو حقیقت سے غرض نہیں ہوتی فاریہ، انہیں صرف نتائج چاہیے ہوتے ہیں۔ انیلا نے میری مردانگی پر سوال اٹھایا، اب مجھے ثابت کرنا ہوگا کہ وہ غلط تھی۔ اس نے سر اٹھا کر فاریہ کو اتنی گہری نظر سے دیکھا کہ اس سے اپنے وجود میں جھرجھری محسوس ہوئی۔ ہمیں ایک چھوٹا ڈرامہ رچانا ہوگا، تمہارے حاملہ ہونے کا ڈرامہ۔ ہم دنیا کو بتائیں گے کہ حاذق شاہ کا خون آنے والا ہے، اور پھر چند ماہ بعد ہی ہم ایک بچہ گود لے کر اسے اپنا نام دے دیں گے۔ فاریہ کو لگا جیسے اس کا دم گھٹ جائے گا، اسے اندازہ نہیں تھا کہ حاذق اس جھوٹ کو اس حد تک لے جائے گا۔ یہ گناہ ہے حاذق شاہ، آپ ایک معصوم جان اور پوری دنیا کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں۔ فاریہ کے لہجے میں پہلی بار بغاوت ابھری، مگر حاذق نے جھپٹ کر اس کا بازو تھاما اور اسے اپنے قریب کیا۔ اس کی آنکھیں دہک رہی تھیں۔ یہ گناہ نہیں، یہ میری بقا کی جنگ ہے، اور یاد رکھو تم نے اس سودے پر دستخط کیے، اب پیچھے ہٹنے کا راستہ بند ہو چکا ہے۔ فاریہ نے اپنی بھیگی آنکھوں سے اس ادھورے مگر طاقتور شخص کو دیکھا جو اپنی انا کی خاطر کسی بھی حد تک جانے کو تیار تھا۔ اگلے چند ہفتوں میں حویلی کا نقشہ بدل گیا۔ حاذق نے اپنے منصوبے کے مطابق فاریہ کے حمل کا جھوٹا چرچا شروع کر دیا تھا۔ گھر میں ہر وقت ڈاکٹروں کا آنا جانا اور فاریہ کے لیے خاص غذاؤں کا اہتمام دیکھ کے بیگم راحیلہ کی آنکھوں میں چمک آ گئی تھی، مگر فاریہ کا ضمیر اسے اندر ہی اندر ملامت کر رہا تھا۔ حاذق نے فاریہ کو سختی سے ہدایت کر رکھی تھی کہ وہ گھر سے باہر نہ نکلے اور نہ ہی کسی سے زیادہ بات کرے۔ ایک شام جب حاذق کمرے میں داخل ہوا تو فاریہ نے ہمت جمع کر کے اسے روک لیا تھا۔ حاذق شاہ، جھوٹ ہم کب تک کھینچیں گے؟ جب لوگوں کو پتہ چلے گا کہ کوئی بچہ نہیں ہوا تو آپ کیا کریں گے؟ حاذق نے اپنی ٹائی کی گرہ ڈھیلی کی اور ایک طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ اس کی طرف دیکھا۔ میں نے سب پلان کر لیا ہے فاریہ، تمہیں صرف اپنا پیٹ بڑھانے کے لیے ایک مصنوعی پیڈز کا استعمال کرنا ہوگا جو میں نے منگوائے ہیں، باقی دنیا کو میں سنبھال لوں گا۔ فاریہ نے کراہت سے ان چیزوں کی طرف دیکھا جو میز پر پڑی تھیں۔ اس سے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ ایک ایسے دلدل میں پھنس چکی ہے جہاں سے نکلنے کا ہر راستہ حاذق شاہ کی انا نے بند کر دیا۔ حاذق اس کے قریب آیا اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر دھیمی آواز میں بولا، یاد رکھنا فاریہ، اگر یہ راز کھلا تو نہ صرف میرا وقار جائے گا بلکہ تمہاری بیٹی عنایت کو بھی اس گھر سے دھکے دے کر نکال دیا جائے گا۔ حاذق کی اس دھمکی نے فاریہ کے لبوں پر مہر لگا دی اور وہ خاموشی سے اس نئے گناہ میں اس کی شریک جرم بن گئی۔ وقت گزرنے کے ساتھ فاریہ کے لیے بوجھ ناقابل برداشت ہوتا جا رہا تھا۔ اس سے ہر وقت یہ ڈر رہتا ہے کہ کہیں کوئی ملازمہ یا خود بیگم راحیلہ اسے اس مصنوعی حالت میں دیکھ نہ لے۔ ایک رات جب حاذق دیر سے کمرے میں داخل ہوا تو اس نے فاریہ کو جائے نماز پر سجدے میں گرا ہوا پایا۔ اس کی سسکیاں کمرے کے سناٹے کو چیر رہی تھیں۔ حاذق وہیں رک گیا۔ اس کے دل کے کسی کونے میں ایک عجیب سی خلش محسوس ہوئی جسے اس نے فوراً جھٹک دیا۔
یہ ڈرامہ بند کرو فاریہ، تم جانتی ہو کہ یہ سب کیوں ضروری ہے؟ حاذق نے سخت لہجے میں کہا، مگر اس کی آواز میں وہ پہلی جیسی کاٹ نہیں تھی۔ فاریہ نے سجدے سے سر اٹھایا، اس کی آنکھیں سرخ تھیں اور چہرے پر کرب کی لہر تھی۔ آپ کے لیے یہ صرف ایک ڈرامہ ہے حاذق شاہ، لیکن میرے لیے یہ اللہ کے سامنے مجرم بننا ہے۔ آپ اپنی انا کی خاطر کتنا گریں گے؟ کیا آپ کو واقعی لگتا ہے کہ ایک جھوٹ کے سہارے آپ اپنی زندگی نارمل کر لیں گے؟ حاذق نے غصے سے اس کی طرف قدم بڑھایا۔ تمہیں کیا لگتا ہے مجھے خوشی ہوتی ہے یہ سب کر کے؟ میں روز مرتا ہوں جب آئینے میں خود کو دیکھتا ہوں، لیکن میں ان لوگوں کو جیتنے نہیں دے سکتا جنہوں نے میری مردانگی کا مذاق اڑایا۔ اس کی آواز میں پہلی بار بے بسی جھلکی۔ فاریہ نے ہمت کر کے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ سچ کو قبول کرنا ہی اصل مردانگی ہے حاذق شاہ۔ ہم کسی یتیم بچے کو گود لے سکتے ہیں، اسے اپنا نام دے سکتے ہیں، لیکن اس جھوٹ کے ساتھ جینا ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑے گا۔ حاذق نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھوڑایا، مگر فاریہ کی باتوں نے اس کے ذہن میں ایک نئی سوچ کا بیج بو دیا۔ وہ بغیر کچھ کہے بالکنی کی طرف نکل گیا، جہاں ٹھنڈی ہوا اس کے تپتے ہوئے چہرے کو چھو رہی تھی، مگر اس کے اندر کی آگ بجھنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ اس سے پہلی بار احساس ہو رہا تھا کہ فاریہ یہ صرف ایک مہرہ نہیں بلکہ اس کا ضمیر بنتی جا رہی ہے۔ بالکنی کی منڈیر پر ہاتھ ٹکائے حاذق شاہ دیر تک آسمان کے تاریک پھیلاؤ کو تکتا رہا، جہاں فاریہ کے لفظوں کی گونج اس کے اعصاب پر ہتھوڑے برسا رہی تھی۔ اس سے پہلی بار محسوس ہوا کہ جس طاقت اور انا کے بلبوتے پر اس نے فاریہ کو خریدا تھا، وہ اس عورت کے سجدوں اور سچائی کے سامنے ریت کی دیوار ثابت ہو رہی ہے۔ کمرے کے اندر سے فاریہ کی دھیمی سسکیوں نے اس کے پتھر دل میں کیسی دراڑ پیدا کر دی تھی، جس سے اب پشیمانی کا لاوا ابلنے لگا تھا۔ وہ واپس کمرے میں مڑا تو فاریہ اب بھی جائے نماز پر بیٹھی عنایہ کے سر پر ہاتھ پھیر رہی تھی۔ اس کا چہرہ کسی مقدس روشنی میں نہایا ہوا تھا جو حاذق کے سیاہ جھوٹ کو بے نقاب کر رہا تھا۔ حاذق نے کرسی کھینچی اور فاریہ کے بالکل سامنے بیٹھ گیا۔ اس کی آنکھوں میں وہ پہلی والی وحشت نہیں تھی بلکہ ایک شکست خوردہ انسان کی جھلک تھی۔ فاریہ، اگر میں یہ سارا ڈرامہ روک دوں اور دنیا کے سامنے اپنی حقیقت رکھ دوں تو کیا تم تب بھی میرے ساتھ کھڑی رہو گی؟ اس نے دبی آواز میں پوچھا، جیسے وہ اپنی آخری پناہ تلاش کر رہا ہو۔ فاریہ نے حیرت سے سر اٹھایا۔ حاذق شاہ کا یہ لہجہ اس کے لیے بالکل نیا تھا۔ اس میں ایک ایسا سوال تھا جو شاید اس نے اپنی پوری زندگی میں کبھی خود سے بھی نہیں کیا تھا۔ فاریہ نے عنایہ کو تھپتھپائے ہوئے حاذق کی آنکھوں میں دیکھا اور نہایت سکون سے جواب دیا، حاذق شاہ، میں نے آپ کے نام کا حصار اپنی بیٹی کی خاطر قبول کیا تھا، لیکن اب اگر آپ سچ کے راستے پر چلیں گے تو میں ایک بیوی بن کر آپ کے ہر دکھ کو بانٹنے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ سچ کا بوجھ اس جھوٹ کی سلیب سے بہت ہلکا ہوتا ہے۔ حاذق نے گہرا سانس لیا اور محسوس کیا جیسے اس کے سینے سے کوئی بھاری پتھر ہٹ گیا ہو، مگر وہ نہیں جانتا تھا کہ باہر بیگم راحیلہ دروازے کے پیچھے کھڑی ان کی یہ ساری گفتگو سن چکی تھی، اور ان کے چہرے پر پھیلتی ہوئی نفرت اس نئے سچ کے لیے ایک طوفان کا پیش خیمہ تھی۔ بیگم راحیلہ کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ وہ جس وارث کے خواب دیکھ رہی تھی وہ محض ایک فریب نکلا، اور ان کے اپنے بیٹے کی یہ حقیقت ان کے لیے کسی قیامت سے کم نہ تھی۔ انہوں نے لڑتے ہاتھوں سے دروازے کا ہینڈل چھوڑا اور وہ اپنے کمرے کی طرف بھاگی، جہاں غصے اور تذلیل کے احساس نے انہیں اندھا کر دیا تھا۔ ادھر کمرے کے اندر حاذق اور فاریہ اس بات سے بے خبر تھے کہ ان کا راز اب صرف ان تک محدود نہیں رہا۔ حاذق نے پہلی بار فاریہ کے سامنے خود کو اتنا ہلکا محسوس کیا تھا جیسے برسوں کا بوجھ پل بھر میں اتر گیا ہو، مگر یہ سکون عارضی ثابت ہوا۔ اگلی صبح ابھی سورج پوری طرح طلوع بھی نہیں ہوا تھا کہ بیگم راحیلہ نے پورے گھر کو سر پر اٹھا لیا اور حاذق کے کمرے کا دروازہ زور زور سے پیٹنے لگی۔ جیسے حاذق نے دروازہ کھولا، بیگم راحیلہ نے فاریہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے چیخنا شروع کر دیا، نکال دو اس منحوس عورت کو میرے گھر سے حاذق، جس نے میرے بیٹے کو جادو کر کے اس قدر بزدل بنا دیا کہ وہ اپنے خاندان کی ناک کٹوانے پر تلا ہوا ہے۔ حاذق نے اپنی ماں کو سنبھالنے کی کوشش کی، لیکن وہ آپے سے باہر ہو چکی تھی، اور انہوں نے سب ملازمین کے سامنے اس راز کا پردہ چاک کر دیا جسے چھپانے کے لیے حاذق نے اپنی پوری زندگی داؤ پر لگا دی تھی۔ فاریہ نے خوف سے عنایہ کو خود سے لپٹا لیا، جبکہ حاذق کے چہرے پر ایک عجیب سی سختی آ گئی۔ وہ بھاگنے کی بجائے اس طوفان کا سامنا کرنے کے لیے تیار تھا جس کا بیج اس کی اپنی انا نے بویا تھا۔ بیگم راحیلہ کی چیخو پکار نے حویلی کے در و دیوار ہلا دیے تھے، اور ملازمین کی سرگوشیاں حاذق کے ضبط کا امتحان لے رہی تھیں۔ ماں، بس کر دیں، جو سچ آپ نے سنا وہی حقیقت ہے، اور اب میں اسے مزید کسی جھوٹ کے پردے میں نہیں چھپاؤں گا۔ حاذق کی آواز میں ایسی گونج تھی جس نے بیگم راحیلہ کو ایک پل کے لیے ساکت کر دیا۔ فاریہ سہمے ہوئے قدموں سے حاذق کے پیچھے آ کھڑی ہوئی۔ اسے لگ رہا تھا کہ اب سب ختم ہو جائے گا، لیکن حاذق نے مڑ کر اس کا ہاتھ تھاما اور سب کے سامنے بلند آواز میں کہا، فاریہ میری بیوی، اور اس نے میرے اس عیب کو جانتے ہوئے بھی میرا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا۔
जिस पर मैं अपनी माँ आज मुझे जलील कर रही है। अगर आज इस घर में किसी के लिए जगह नहीं है तो मेरा ऐब है। फारिया या इसकी बेटी नहीं, बेगम राहिला ने जब देखा कि इनका बेटा एक तलाक याफ्ता औरत की खातिर इनके सामने खड़ा है तो उन्होंने आखिरी हरबे के तौर पर फारिया की तरफ झपट कर इसे घर से बाहर निकालने की कोशिश की, मगर हासिक एक ढाल बनकर सामने आ गया। इसने अपनी माँ के हाथ थाम कर इन्हें सोफे पर बिठाया और दो टोक लहजे में फैसला सुनाया कि वो बस झूठे हमल के नाटक को खत्म कर रहा है और वो जल्दी एक यतीम बच्चे को गोद लेकर इसे अपना नाम देगा ताकि दुनिया को पता चले कि मर्दानगी किसी की तस्लील करने में नहीं बल्कि किसी को तहफ्फुज देने में होती है। इस दिन हवेली में बरसों से जमी बर्फ पिघलने लगी थी। बेगम राहिला की नफरत अपनी जगह कायम थी, मगर हासिक की आंखों में फारिया के लिए अब वो सर्द मेहरी नहीं बल्कि एक अनोखा एहतराम और मोहब्बत की पहली किरण जाग चुकी थी, जो इस अधूरी जिंदगी को मुकम्मल करने की नवीद दे रही थी। इस ऐलान के बाद हवेली की फिजा में गहरा सन्नाटा छा गया, जैसे सबकी जुबानों को ताले लग गए हों। बेगम राहिला शिकस्त खुर्दा अंदाज में सोफे पर गिर गईं। इनकी अना को हासिक के इस सच ने मिट्टी में मिला दिया था, मगर हासिक के चेहरे पर एक अजीब सा इत्मीनान था जो उसने पहले कभी महसूस नहीं किया था। इसने मुलाजमीन को अपने अपने काम पर जाने का इशारा किया और फारिया का हाथ थामे इसे वापस कमरे में ले आया। कमरे का दरवाजा बंद होते फारिया की आंखों से आंसू जारी हो गए। ये आंसू दुख के नहीं बल्कि इसके बोझ के उतरने के थे जो वो कई दिनों से ढो रही थी। हाजिक ने इसके सामने खड़े होकर पहली बार इसकी आंखों में बराह रास्त देखा। इस बार इसकी नजरों में वो शिकारीपन नहीं था बल्कि एक ऐसी नरमी थी जो फारिया के लिए बिल्कुल नहीं थी। फारिया, आज मैंने पहली बार खुद को आजाद महसूस किया और इस आजादी की कीमत तुम्हारा वकार नहीं बनने दूंगा। हाजिक ने धीमी मगर पुरज़म आवाज में कहा। इसने नायक को पंगोड़े से उठाया और इसे अपनी गोद में भर लिया। वो बच्ची जो कल तक इसके लिए महज एक मोहरा थी, आज इसे अपनी रूह का हिस्सा लग रही थी। फारिया ने हासिक को अपनी बेटी के साथ इस तरह खेलते देखा तो इसे महसूस हुआ कि शायद इनकी इस अधूरी कहानी में कुदरत ने अब रंग भरना शुरू कर दिए। हासिक ने फैसला कर लिया था कि वो अब किसी डर के बगैर जिएगा, मगर बाहर की दुनिया और अनीला जैसे हरीफ इस नए सच को इतनी आसानी से हजम करने वाली नहीं थे। और हासिक शाह को मालूम था कि अब इसे अपनी नई जिंदगी और फारिया के तहफ्फुज के लिए एक बड़ी जंग लड़नी होगी। अगले चंद रोज हवेली में एक तूफान के बाद वाले सकूत की मानंद गुजरे, जहां बेगम राहिला ने खुद को कमरे में बंद कर लिया था और हासिक ने अपनी हकीकत को तस्लीम करते हुए एक नया महाज संभाल लिया था। इसने शहर के एक नामवर यतीम खाने से राब्ता किया ताकि एक बच्चे को कानूनी तौर पर गोद लेने के अमल का आगाज कर सके, मगर ये खबर जब अनीला तक पहुंची तो इसने इसे हासिक की कमजोरी समझकर एक बार फिर वार करने का फैसला किया। एक दोपहर जब हासिक दफ्तर में था, अनीला बिना किसी इत्तला के हवेली पहुंच गई और सीधा फारिया के सामने जा खड़ी हुई, जो लाउंज में नायक के साथ बैठी थी। तो ये वो औरत जिसने हासिक शाह को इतना मजबूर कर दिया कि वो अब किसी और के खून को अपना नाम देने चला है। अनीला के लहजे में जहर ही जहर था, मगर फारिया वो पहले वाले सहमे हुए वजूद वाली औरत नहीं थी। हासिक के एतमाद ने इसे एक नई हिम्मत दे दी थी। फारिया ने सुकून से सर उठाया और अनीला की आंखों में आंखें डालकर कहा, अनीला बीबी मर्दान की औलाद पैदा करने में नहीं बल्कि किसी बेसहारा को सहारा देने और अपनी हकीकत का सामना करने में होती है, जो हासिक शाह ने कर दिखाया। अनीला इस जवाब पर तिलमिला उठी और इससे पहले कि वो मजीद कुछ कहती, हासिक की रोबदार आवाज हॉल में गूंजी। वो अभी तक घर लौटा था। इसने अनीला को तंबी की कि वो अब इसकी जिंदगी और इसके घर से दूर रहे, वरना वो इसके इन तमाम राजों से पर्दा उठा देगा जो इसने बरसों से छुपा रखे थे। अनीला पैर पटकती वहां से चली गई, मगर हासिक जानता था कि दुश्मन इतनी जल्दी पीछा नहीं छोड़ते। ताहम इसे इस बात की फिक्र नहीं थी क्योंकि फारिक की सूरत में से एक ऐसा हमदम मिल गया था जो उसके अधूरेपन को अपनी मोहब्बत और सच्चाई से मुकम्मल करने का हुनर जानता था। अनीला के जाने के बाद हासिक ने गहरा सांस लिया और फारिया के करीब आकर बैठ गया। इसके चेहरे पर थकन तो थी, मगर वो इस तराप नहीं था जो कभी इसकी शख्सियत का खासा हुआ करता था। तुमने आज जिस तरह इसका सामना किया, मुझे अंदाजा नहीं था कि तुम में इतनी हिम्मत है। हासिक ने इतराफ किया तो फारिया के लबों पर एक धीमी सी मुस्कुराहट उभरी। इसने हासिक की तरफ देखकर कहा, जब इंसान सच के साथ खड़ा हो तो इससे किसी के जहर उगलने से डर नहीं लगता। इस शाम हासिक ने फारिया को साथ लिया और शहर के मजाफात में वाक़ इस फलाही इदारे की तरफ रवाना हुआ जहां से इसने एक बच्चे को गोद लेने का फैसला किया था। वहां की फजा में मौजूद यतीम बच्चों की मासूमियत ने हासिक के दिल के नरम गोशे को छू लिया। एक छोटे से बच्चे को जिसकी आंखें बिल्कुल हासिक की तरह गहरी और खामोश थीं। जब फारिया ने अपनी गोद में लिया तो हासिक को पहली बार महसूस हुआ कि जिंदगी का मकसद सिर्फ अपनी नस्ल को आगे बढ़ाना नहीं बल्कि किसी बुझते हुए चिराग को रोशनी देना भी है। इन्होंने तमाम कानूनी कार्रवाई मुकम्मल की और इस नन्हे वजूद को अपने साथ घर ले आए। जब वो हवेली वापस पहुंचे तो बेगम राहिला अब भी अपने कमरे में महसूर थी, मगर जब इन्होंने बच्चे के रोने की आवाज सुनी तो इसकी ममता ने आखिरकार अना की दीवार गिरा दी। वो बाहर निकली और हासिक के हाथों से इस बच्चे को लेकर अपने सीने से लगा लिया।
حویلی میں برسوں بعد ایک ایسی خوشی نے جنم لیا تھا جس کی بنیاد کسی جھوٹ پر نہیں بلکہ اصرار اور قبولیت پر تھی۔ حاذق نے فاریہ کی طرف دیکھا اور اس کا ہاتھ تھام کر سرگوشی کی۔ شکریہ فاریہ، تم نے مجھے میرے ادھورے پن سے آزاد کر کے ایک مکمل انسان بنا دی ہے۔ اب ان کی زندگی کی کتاب کا وہ باب شروع ہو رہا تھا جہاں محبت کسی شرط کی محتاج نہیں تھی بلکہ ایک دوسرے کے عیب چھپانے اور روح کے زخم بھرنے کا نام تھی۔ کچھ مہینے تیزی سے بیت گئے اور حویلی کی فضا پہلے جیسی بوجھل نہ رہی تھی۔ حاذق نے اس ننھے فرشتے کا نام زوریز رکھا تھا جس کے آنے سے حویلی کی در و دیوار میں کہکے گونجنے لگے تھے۔ بیگم راحیلہ جو کبھی فاریہ کو دیکھنا گوارا نہیں کرتی تھی اب اپنی دونوں پوتی اور پوتے عنایا اور زوریز کے گرد ہی گھومتی نظر آتی۔ حاذق کی شخصیت میں ایک نمایاں بدلاؤ آ چکا تھا۔ وہ اب صرف ایک کامیاب بزنس مین نہیں بلکہ ایک ذمہ دار باپ اور ایک ہمدرد شوہر کے روپ میں ڈھل چکا تھا۔ ایک سرد شام جب وہ دونوں بالکنی میں کھڑے کافی کے مگ تھامے نیچے لان میں کھیلتے بچوں کو دیکھ رہے تھے، حاذق نے فاریہ کی طرف ایک مخملی ڈبیا بڑھائی۔ فاریہ نے حیرت سے اسے کھولا تو اندر ایک نہایت نفیس ہیرے کی انگوٹھی چمک رہی تھی۔ یہ کیا ہے حاذق شاہ؟ اس نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ حاذق نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے نہایت نرمی سے کہا، وہ نکاح ایک معاہدہ تھا فاریہ، لیکن آج میں تمہیں اپنی زندگی کا حصہ تسلیم کرتے ہوئے یہ انگوٹھی پہنا رہا ہوں۔ تم نے میرے اس عیب کو میری طاقت بنا دیا جس میں اپنی سب سے بڑی کمزوری سمجھتا تھا۔ فاریہ کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو چھلک آئے۔ اس نے محسوس کیا کہ اس کی قربانیوں اور صبر کا پھل اسے اس عزت اور محبت کی صورت میں مل گیا جس کا اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں دیکھا تھا۔ ان دونوں کی ادھوری کہانی اب ایک مکمل داستان بن چکی تھی جہاں جسمانی کمی نہیں بلکہ روحوں کا ملاپ معتبر تھا، اور حویلی کا وہ تپتا ہوا ریگستان اب محبت کی برکھا سے ایک سرسبز گلستان میں بدل چکا تھا۔